अस्सलाम वालेकुम की। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुहताज ना करे, अपनी ज़ात को मुहताज रखे। आमीन। आज मैं जो खास अमल आपको बताने लगा हूँ, इसके लिए भाई ने काफ़ी कमेंट्स किए हैं कि मर्दाना ताकत के लिए कोई वजीफ़ा बताएं। देखें, इस मकसद के लिए बने पिछली वीडियोस आप जाएंगे वो 3 साल पहले, 3 साल हो गए। एक नुस्खा भी मैंने बताया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो आम नुस्खा नहीं है, वो औलिया अल्लाह की तरफ से अता करदा नुस्खा है। उसको भी एक दो आजमा सकते हैं। आम चीज़ें हैं, आप उनको अगर इस्तेमाल करते हैं तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह मर्दाना ताकत का या मर्दाना कमजोरी का मसला नहीं होगा। आज मैं जो अमल खास बताऊंगा, इसमें आपको पुदीने के पत्ते चाहिए होंगे, मिंट लीव्स भी कहा जाता है उन्हें, वो आपको चाहिए होंगे। वो आपने ले लेने हैं। साथ आपने किशमिश जो होती है, कोई भी, चाहे स्याह हो चाहे ब्राउन हो, जो गोल्डन रंग की होती है, वो ले लें। जो उनसे मर्जी रंग की किशमिश आपने साथ लेनी है। अमल बड़ा आसान है, मैं आगे तरीका बताता हूँ। शुरू में एक गुजारिश है, इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीज़ात वज़ाइफ और नुस्खा जात भी बताए हुए हैं। पुराने तवीज़ात वज़ाइफ और नुस्खा जात की वीडियोस ज़रूर देखें, जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। नहीं समझ आती तो इसी वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन नज़र आता है, उस पर दबा देंगे, आपके सामने खुद ब खुद वो वीडियोस आना शुरू हो जाती हैं जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ होता है। उन्होंने बार बार देखी होती हैं, सबसे ज़्यादा देखी होती हैं, नई भी मिलना शुरू हो जाती हैं। उनके नीचे कमेंट्स पढ़ लिया करें, उससे आपके लिए आसानी हो जाती है कि कौन सा अमल आप लोगों के लिए बेहतर होगा, क्योंकि लोगों ने बताया होता है। आपको भी फ़ायदा हो, आप ज़रूर बताया करें। 21 अमल से कितना फ़ायदा हुआ है ना हो फिर भी बताएं, और मसला हो फिर भी कमेंट में आप लोग भी छोड़ दिया करें, ताकि उस पर मैं वीडियो बना के दे सकूं। बाकी इजाज़त सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है कि एक एक कमेंट करके आप लोग इजाज़त लें। आपको सबको इजाज़त आगे भी बता सकते हैं। तो आसान अमल है, कोई मुश्किल नहीं है। सबसे पहले तो बावजू हो जाना है इसके लिए, ठीक है। और सबसे बेहतरीन मर्दाना ताकत के लिए नमाज की पाबंदी करें, ठीक है। जब आप नमाज की पाबंदी करते हैं तो आप जो ख्यालात होते हैं आपके, वो भटकते नहीं हैं, गलत तरफ आपके ख्यालात नहीं जाते। बाद लोग इस वजह से भी मर्दाना कमजोरी का शिकार हो चुके होते हैं कि वो अपने हाथों जो है वो अपनी जवानी ताकत खत्म कर चुके होते हैं। ये बातें बताना जरूरी है। जब आप नमाज पढ़ते हैं, नमाज बुराई से रोकती है, ठीक है। नमाज जब बुराई से रोकेगी, आप खुद ब खुद, बाद लोग नफसियाती तौर पे इस तरह की आदत उनकी हो चुकी होती है, आदी हो चुके होते हैं कि उन्होंने गलत तरफ जाना ही जाना है। सोबत का असर भी होता है, उन्होंने गलत तरफ जाना ही जाना है। जब जहन आपका, ये सारा जहन से बहुत ताल्लुक है, जहन आपका गलत तरफ जाता है, खुद ब खुद आपके मामला खराब होने शुरू हो जाते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें, नमाज की पाबंदी करेंगे, पाक साफ रहेंगे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह दीगर मामलात में भी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। बाकी अमल यही है कि पत्ते आपने ले लेने हैं। पत्ते मैंने शुरू में बताया है कि पुदीने के पत्ते चाहिए। पुदीने के पत्ते आपने तोड़ लेने हैं। 111 पत्ते आपने रखने हैं अपने पास। 111 पत्ते, 111 पत्ते जो हैं पूरे, 111 एक एक की, और 111 किशमिश के दाने आपने रख लेने अपने पास। यानी ये 222 हो जाएंगे दोनों चीजें मिला के, लेकिन लदा लदा रखें, उसका मैं आगे तरीका बताता हूँ। आपने एक पत्ता उठा लेना है पुदीने का, एक किशमिश उठा लेनी है, और इन अल्लाह अल्लाह कुल्ली शैइन कदीर, ये पढ़ के लदा बर्तन में रख देना है। फिर एक पत्ता उठाना है, फिर एक जो है वो आपने किशमिश का दाना उठा लेना है। इन अल्लाह अल्लाह कुल्ली शैइन कदीर, ये पढ़ के फिर रख देना है। तीसरा इसी तरह
ان اللہ علی کل شیء قدیر پڑھ کے پھر لکھ دینا ہے 111 مرتبہ یہ پڑھنا ہے۔ ایک دانہ وہ ہوگا کشمش کا ایک پتہ ہوگا۔ اب آپ کی یہ ایک طرح روحانی علاج ہے، آپ کی یہ دعا تیار ہو رہی ہے۔ 111 مرتبہ پڑھ کے آپ 111 دانے اکٹھے کر کے آپ رکھ لیتے ہیں۔ اب ان کو آپ نے یہ کرنا ہے صبح دوپہر شام، بہتر ہوتا ہے ان کو فریزر وغیرہ میں، یہ فریج جو ہوتی ہے نیچے فریج میں آپ رکھ دیں۔ یہ تھوڑے سے اگر پتے مرجا بھی جائیں پریشان نہیں ہونا، یہ نہیں کہ یہ خراب ہو جائیں، یہ خراب نہیں ہوتے۔ ان کو اخبار رکھیں پلیٹ میں، اس کے اوپر یہ پتے اور ساتھ یہ کشمش رکھ دیں۔ ایک دانہ صبح نکالنا ہے، ساتھ ایک پتا نکالنا ہے اور کھا لینا ہے۔ ایک دوپہر کو کھانا جب بھی کھائیں، ایک دوپہر کو نکالنا ہے، ایک پتا نکالنا ہے، کھا لینا ہے، ایک شام کو نکالنا ہے، جس طرح 3 دفعہ دن میں، جب تک یہ ختم نہیں ہو جاتے۔ انشاءاللہ جیسے ہی شروع کریں گے آپ میں بہتری آنی شروع ہو جائے گی، اور وعدہ کرنا ہے، کمنٹس میں بتانا ضرور ہے کہ اس سے کیا فائدہ ہوا ہے، اور انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ بہت مجرب عمل ہے، کیونکہ یہ آسان عمل ہے لیکن اس میں فائدہ بہت ہے۔ روحانی طور پہ کوئی لوگ کئی ایسے بھی ہوتے ہیں جنہوں نے ویسے بندش کروائی ہوتی ہے، کیونکہ انشاءاللہ بہتری آ جائے گی، معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ باقی اس کے بارے میں اور یہ وقت بھی اس کا بتا دوں، اس میں وقت بہترین وقت جو ہوتا ہے اس عمل کو شروع کرنے کا صبح کا اور رات کا وقت ہے۔ کسی کے سامنے بیٹھ کے نہ کریں، تنہائی میں کریں، بہتر ہوتا ہے۔ نماز عشاء کے بعد اگر ادا کر کے آپ کرتے ہیں، اسی وضو میں کرتے ہیں تو بہت فائدہ ہے۔ چاہے دیر سے پڑھنا چاہ رہے ہیں نماز عشاء، دیر سے بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن کسی کے سامنے پڑھنا یا درمیان میں بات چیت کرنا، اس سے وہ اثر جاتا رہتا ہے۔ میں پہلے بتا دوں، کیونکہ جب بات چیت کی جاتی ہے کسی بھی عمل کے درمیان تو وہ چیز نہیں رہتی، وہ عمل میں وہ اثر ہی نہیں رہتا، لیکن لوگ کہیں نہیں سمجھ رہے ہوتے۔ باوضو ہو کے کریں، ویسے نہ کریں۔ اور اگر عورت کسی کو کر کے دینا چاہ رہی ہے تو ناپاکی میں وہ بھی نہیں کر سکتی۔ اگر کسی کو دینا چاہ رہے ہیں، کوئی بھی عورت بھی کر سکتی ہے، لیکن ناپاکی میں نہیں کر سکتی، یہ میں بتا دوں۔ پاک ہونا چاہیے، پھر عورت بھی کر سکتی ہے۔ اور کسی کے سامنے نہیں، وہ جس کو دینا چاہ رہی ہے اس کے سامنے وہ بھی نہیں پڑھ سکتی۔ اور اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ نہ جواب ملے تو پوائنٹس والے جواب والی ویڈیوز پہلے اس چینل پہ موجود ہیں، وہ ضرور دیکھیں۔ اثر نہ ہو پھر بھی وہ ویڈیوز دیکھیں، اس سے آپ کو رہنمائی مل جائے گی۔ پھر بھی اثر نہ ہو تو رجت والے عمل بتائے ہوئے ہیں وہ ضرور کریں، نہیں تو صدقہ کریں، اللہ فضل کرے گا۔ فائدہ ہو جائے اللہ کے شکر ادا کریں، نہ فائدہ ہو تو اللہ کی مسئلہ سمجھا کریں۔ ہر کام میں اللہ کی مسئلہ ہے۔ مایوس کبھی نہ ہو، مایوسی گناہ ہے۔ چاہے کسی اور چینل پہ جانا چاہتے ہیں 100 بار جائیں، لیکن مایوس نہ ہو۔ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو، وہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ اور سفلی عملیات کی طرف کبھی نہ جائیں، یہ بھی ذہن میں رکھ لیں۔ اور اس چینل کا کوئی اور نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے۔ کہیں کوئی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھیں نقلی ہے، ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیت پہ جات پوری فرمائے، آمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ نور ارشد محمد اللہ علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔